बांग्लादेश को SY-400 बैलिस्टिक मिसाइल मिल चुके हैं। भारत की शुमाल मशरकी रियासत किस तरह से खतरे में आई हैं और इससे भी बढ़कर यह कि पाकिस्तान और चीन ने कैसे खेल को बदला है, इन तमाम चीजों के बारे आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 3 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हाल ही में बांग्लादेश के अबूरी सेटअप के सरबराह डॉक्टर यूनुस और पाकिस्तान के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ शमशाद अहमद मिर्जा साहब से मुलाकात होती है। आपने वो मुलाकात देखी, उसके ऊपर काफ़ी डिबेट की गई, बहस की गई। आप भी सोचेंगे एक मुलाकात हुई है, उसके ऊपर बहस, उसके ऊपर भारत की परेशानी, उसके ऊपर भारत के तज्जियाकारों का इस तरह से तज्जिया देना, आखिर इसकी वजह क्या है? तो उसकी वजह एक बुनियादी तौर के ऊपर निकल कर हमारे सामने ये आई थी कि जब ये दोनों सरबराहान की मुलाकात हो रही थी तो उसके बाद उस मुलाकात के दौरान ही डॉक्टर यूनुस की तरफ से एक किताब जो है वो शमशाद मिर्जा साहब को दी गई थी और इस किताब का जो कवर था वो सबसे ज़्यादा मौजूद बहस रहा। और बिलखसूस अभी तक जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो तकरीबन 3 से 4 दिन से लेकर अभी तक मुसलसल उस बात के ऊपर या उस किताब के ऊपर या उसके कवर के ऊपर बात की जा रही है। तो आखिर उसके कवर में था क्या ऐसा जिसके ऊपर भारत को बहुत ज़्यादा परेशानी और तशवीश लाहक हुई है? उसके अंदर बताया जा रहा है कि बाज़ रिपोर्ट से बताती हैं कि जो किताब जो है वो डॉक्टर यूनुस की तरफ से पाकिस्तान के एक मिलिट्री सरबराह को दी गई, उसके कवर के अंदर जो है वो एक ऐसा नक्शा था जो ग्रेटर बांग्लादेश के विजन को, नजरियात की अक्कासी करता है। और उसके अंदर भारत की जो शुमाल मशरकी रियासतें बिलखसूस आसाम की बात करें तो उसे बांग्लादेश का हिस्सा जो है वो दिखाया गया था। अब इसके ऊपर भारत को शदीद परेशानी लाहक हुई, जिसके ऊपर ज़्यादा बातें की गई कि बांग्लादेश जो है उसे तो हम एक उस साइड का जो बॉर्डर है उसे तो हम अपने लिए इंतहाई सिक्योर समझा करते थे, लेकिन अब एक ऐसा मुल्क हमारे पास आ गया है जो ग्रेटर बांग्लादेश का विजन रखता है, नजरिया रखता है, तो लिहाजा अब हमारी परेशानी जो है वो यहाँ पर या इस सरहद के ऊपर भी बनती है। देखिए, एक बात बड़ी तय होती है ऐसी चीज़ों से जो सिंबॉलिक चीज़ें की जाती हैं। इससे मुराद ये नहीं होता कि बांग्लादेश ने अब अगर ग्रेटर बांग्लादेश का नक्शा जारी कर दिया है तो वो बड़ी आसानी के साथ भारत की जो रियासतें हैं उनके ऊपर वो नजरें जमा लेगा और उन्हें बांग्लादेश के अंदर जम कर लेगा। दर हकीकत ऐसी जो चीज़ें सिंबॉलिक तौर के ऊपर या किसी भी मुल्क के सरबराह को या मिलिट्री सरबराह को आप देते हैं, कोई भी मुल्क का देता है और उसके अंदर आप एक नक्शे के तहत जब वो चीज़ आप डिप्लोमेसी सिफारतकारी के मैदान के अंदर एक चीज़ को रजिस्टर्ड करवा लेते हैं कि आपका उस मुल्क को लेकर क्या नज़रिया है, क्या विजन है, या आप उसके साथ ताल्लुकात इस्तवार करना चाहते हैं तो आप किस हद तक करेंगे, क्योंकि आपके तो नज़रिए के अंदर ये चीज़ शामिल है कि हमने तो इस मुल्क की इतनी रियासतों के ऊपर इसको अपने मुल्क के अंदर जम करना है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात किस लिए दुरुस्त नहीं हो पाते हैं? यही वो बुनियादी तौर के ऊपर नज़रिया है ना जो पूरे अफगानिस्तान का या अफगान शहरियों का है कि हमारा जो अफगानिस्तान है वो तो अटक तक है, उसके अंदर वो गिलगित बल्तिस्तान को भी शामिल करते हैं, बलोचिस्तान को भी शामिल करते हैं। तो पाकिस्तान जो कुछ मर्जी कर ले लेकिन अफगानिस्तान के साथ मिसाली ताल्लुकात नहीं हो पाते हैं। ये एक वजह होती है नज़रियाती तौर के हवाले से। दीगर भी और भी जैसे भारत है, भारत का अखंड भारत का नज़रिया है, वो पूरे पाकिस्तान को दोबारा अपने साथ मर्ज करना चाहते हैं। तो जब ऐसे नज़रियात हों तो ये इटसेल्फ एक खुद उस मुल्क के लिए एक थ्रेट बन जाता है। भारत जो है वो हमेशा से ये समझता रहा कि जो पाकिस्तान के साथ हमारी टेंशन रहेगी, बांग्लादेश वाली साइड है, ये हमारी हमेशा से सिक्योर रहेगी। और यही वो उसकी एक बुनियादी गलती भी थी जो अपनी तमाम तर माशी हब है अगर भारत ने बनाया है तो वो बांग्लादेश वाली साइड पर या अपने मशरकी साइड के ऊपर बनाया। और आपको ये जुमला बार बार याद करने की मैं दोहराता इसलिए हूँ कि DGISPR पाकिस्तान के जो फौज के तर्जमान हैं, जब उनकी तरफ से ये कहा गया, जब भारत ने ऑपरेशन सिंदूर 1.0 शुरू किया जो कि नाकाम हुआ, उसके बाद DGISPR की तरफ से क्या कहा गया था? एक बयान जो है वो यही दिया गया था ना कि भारत अगर ये तसव्वुर करता है कि उसका मशरकी साइड के ऊपर महाज है वो बिल्कुल सिक्योर रहेगा, वहाँ पर अपनी वो फाइनेंशियल चीज़ें करता रहेगा, तो ऐसा नहीं होगा। अगर कल को दोनों ममालिक के दरमियान टेंशन बढ़ती है तो इस बार जंग जो है वो उस साइड के ऊपर जाएगी और भारत के जो माशी हब है, रिफाइनरीज हैं, ऑयल रिफाइनरीज हैं, वो खतरे में आ सकती हैं। तो ये बांग्लादेश अब आपको उसी पैटर्न के ऊपर चलता हुआ नजर आ रहा है। और इस दौरान जब बांग्लादेश के अबूरी सेटअप के सरबराह ने एक किताब जो है वो पाकिस्तान के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ को दी है तो इसका बहुत सारे मतलब हैं जो निकलते हैं। और इस किताब के अंदर जो नक्शा है, जो कवर है, व्हाट्सएप ये खुद भारत को एक पैगाम भी दे रहा है कि अब उसकी ये सरहद भी है, अब वो महफूज नहीं है। फिर इससे भी बढ़कर और भी बहुत कुछ हुआ है जो आपके सामने रखना है, वो ये है कि अब ये खबर सामने आ रही है, बाज़ रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि बांग्लादेश की तरफ से चीन से SY-400 शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो लेने के अंदर दिलचस्पी का इजहार किया गया है। बाज़ रिपोर्ट से बता रही हैं कि ऑर्डर दे दिया गया है और बाज़ ऐसी रिपोर्ट्स हैं जो ये बता रही हैं कि अभी
بنگلہ دیش نے انیشلی اس کے حاصل کرنے کے لیے کچھ اقدامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں، لیکن سرکاری سطح کے اوپر ابھی تک اس ڈیل کو کنفرم نہیں کیا گیا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی ایسے ملٹری لیول کی ایگریمنٹس اور چیزیں ہوتی ہیں تو انیشل لیول کے اوپر ان کی اناؤنسمنٹ نہیں کی جاتی ہیں، لیکن دلچسپی کا اظہار یہ پیغام ہوتا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ اس چیز کو یا اس ٹیکنالوجی کو لینے کے اندر دلچسپی کا اظہار رکھتا ہے۔ اب یہ شارٹ رینج بیلسٹک میزائل بنگلہ دیش کو کیوں چاہیے؟ 200 سے 280 کلومیٹر کی رینج ان کی بتائی جا رہی ہے۔ لینے کو تو بنگلہ دیش کو ایک بہت بڑے رینج والے میزائل لینے چاہیے تھے، لیکن یہ شارٹ رینج والے میزائل بیلسٹک میزائل کیوں لینے ہیں بنگلہ دیش نے؟ تو یہ بھی پیغام ہے بھارت کے لیے کہ اگر آپ بنگلہ دیش کی سرحد کے آس پاس جب آپ ان میزائل کی رینج کو یا ان کے لانچ پیڈ کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ یہ سمجھ میں آ جاتا ہے کہ ان کا ہدف ہی ان میزائلوں کا وہ ہے کہ کم از کم اگر آپ دیکھیں کہ کولکتہ کی بات کریں، آسام کی بات کریں، ہر وہ ریاستیں جہاں پر بھارت کے اندر پہلے ہی خانہ جنگی کا ماحول رہتا ہے، پہلے ہی ایک کشیدگی رہتی ہے، تو یہ جو شارٹ رینج بیلسٹک میزائل ہیں یہ ان تمام ان ایریاز کو کور کرتے ہیں جو بھارت ایک گریٹر بنگلہ دیش کے طور کے اوپر ایک نقشہ جو اس نے جاری کیا، جو کور بک کے اندر ہمیں نظر آیا، اس کے اندر تمام وہ کھیل دیکھیں اور پھر اس کے بعد چائنا کی طرف سے یہ ٹیکنالوجی لینا تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ بنگلہ دیش کس پیٹرن کے اوپر چلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پھر آپ اس بات کو بھی نہ بھولیے کہ 2030 تک بنگلہ دیش نے اپنی یہ حکمت عملی بنا رکھی ہے کہ ہم نے بنگلہ دیش کو ملٹری لحاظ سے انتہائی مضبوط اور طاقتور بنانا ہے، اور ماضی کے ساتھ، اور یہ اشتراک جو ہے وہ چائنا کے ساتھ آپ کو کرتا ہوا بنگلہ دیش جو ہے وہ نظر آ رہا ہے۔ اور اس کے اندر آپ یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو ملٹری حکام ہیں وہ بیک ٹو بیک بنگلہ دیش کے وزٹ کر رہے ہیں، سربراہان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، چین سے بنگلہ دیش کی ڈیلز آپ کو بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو در حقیقت چین اور پاکستان یہ پیغام دے رہے ہیں بھارت کو کہ آپ جس سائٹ کو اپنی سب سے زیادہ سیکیورڈ سائٹ سمجھا کرتے تھے، آپ نے جس شیخ حسینہ واجد کے اوپر اتنی انویسٹمنٹ کی اور بنگلہ دیش کو ملٹری لحاظ سے اتنا طاقتور نہیں بنایا کہ کل کو یہ آپ ہی کے لیے خطرہ نہ بن جائے، اب وہ بہت تیزی کے ساتھ بھارت کے کیمپ سے نکل کر چائنا اور پاکستان کے کیمپ میں آتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور نہ یہ صرف ملٹری لحاظ سے ہے بلکہ سفارتی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے بھی اگر آپ چیزیں دیکھیں، سارک جیسا سیٹ اپ جو بھارت کی وجہ سے بند ہو گیا، تقریباً اس کو مفلوج کر دیا گیا، اس کے بعد دوبارہ سے چین اور پاکستان جو ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ ایسے ایک نئے سیٹ اپ کو کھڑا کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش اس کے اندر آنا چاہ رہا ہے، نیپال کی باتیں ہو رہی ہیں، دیگر اس خطے کے اندر باتیں کی جا رہی ہیں، تمام ممالک کو ساتھ لے کر چلا جائے، افغانستان کو ساتھ لے کر چلنے کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ تو در حقیقت پاکستان اور چین اس خطے کے اندر ایک نئی گیم کو تشکیل دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور بنگلہ دیش کا کردار اس کے اندر آنے والے ہر گزرتے وقت کے ساتھ آپ کو مزید کلیدی اور نمایاں ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ جو میزائل ٹیکنالوجی کے پروگرام سے ڈیلز ہو رہی ہیں بنگلہ دیش کی اور چائنا کی، انہیں آپ معمولی مت سمجھیے۔ 2030 تک بنگلہ دیش کا آپ وہ ویژن ذہن میں رکھیے، اور پاکستان کے ایک ملٹری سربراہ کو ایک ایسی بک بنگلہ دیش کے جو عبوری سیٹ اپ کے سربراہ ہیں ان کی طرف سے دینا، اور اس کور کے اندر ممکنہ طور کے اوپر آسام بھارت کی ریاست کو بنگلہ دیش کے اندر دکھانا، اور پاکستان کے ملٹری حکام کا بیک ٹو بیک بنگلہ دیش کے اندر وزٹ کرنا، تو آپ کو یہ سارا کھیل ماجرا جو ہے وہ بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جاتا ہے، اور یہ تمام چیزیں بھارت کے لیے ایک نئے انتباہ اور ایک نئے خطرے کو مزید بڑھاتے ہوئے بھی نظر آ رہی ہیں۔ اگین آخر میں وہی کہیں گے جو ہمیشہ ہم بار بار بھی کہتے ہیں کہ جنگیں کسی بھی معاملات کا حل نہیں ہوا کرتی۔ کیا ہی اچھا ہو کہ بھارت، بنگلہ دیش، پاکستان، چین، افغانستان، نیپال اور دیگر ان تمام ممالک کے جو سربراہان ہیں یہ آپس میں مل کر بیٹھیں اور اپنے اپنے لوگوں کی بھلائی کے لیے، تجارت کے لیے، معیشت کے لیے ایک ایسے منصوبے بنائیں، بجائے کہ ملٹری تجارت ہو، ایسی تجارت ہونی چاہیے جس میں عام لوگوں کا بھی بھلا ہو۔ لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ جب آپ ایک ایسے نظریے کے ساتھ آگے بڑھے جہاں پر آپ گریٹر افغانستان کی بات کرتے ہیں، اکھنڈ بھارت کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پر پھر امن، ڈیل اور تجارت کی باتیں بہت پیچھے رہ جاتی ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اس خطے سے متعلق چیزیں جو ہیں وہ بہت تیزی کے ساتھ آپ کو بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور ان تمام چیزوں کو ہم کور کرتے ہوئے بھی آ رہے ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب بھی۔